जनरल बाजवा का जिक्र करता चलूं। कहाँ हैं ये आजकल? वैसे कहाँ सिग्नल के पास खड़े हैं कुत्ता बिल्ली के साथ? हैं कहाँ ये आजकल? आप ये देखें, सारी जिंदगी बैंड बजाया पाकिस्तानियों का, पाकिस्तान का, और एंड में अपनी आखरत और अपनी रिटायरमेंट संवारने के चक्कर में इस मुल्क से ही भागा हुआ है भगोड़ा, और कोई इसका कुछ नहीं कर सकता। जो बाकी के जो बिठाए हुए हैं नाजरीन, वो इसके चेले हैं, चेले, जिनको आप नारे लगाते हो, तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। अब गाना बना लेना नया, हमारा पाकिस्तान है, उसका भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं आमिर खान। कल की समाअत इस केस से मुतालिक सबसे अहम कहा जाए तो गलत नहीं होगा। इस वक्त इम्पोर्टेड रजीम के पास इलेक्शन करवाने के सिवा कोई ऑप्शंस मौजूद नहीं, और ना ही इनके पास 2/3 मेजॉरिटी है कि ये आइन में तरमीम कर सके, और ना ही मुल्क में मार्शल लॉ लगाकर इलेक्शन को पोस्टपोन किया जा सके। क्योंकि अगर ऐसा होता है तो अवाम इसे हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेगी और इसके खिलाफ सड़कों पर आ जाएगी। कल की समाअत में जस्टिस उमर अता बंदियाल ने सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का मौक़िफ़ सामने रखते हुए रिमार्क्स दिए हैं कि अगर हुकूमत 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन नहीं करा सकती तो तमाम जमातों से मशावरत के बाद एक लाएअमल तय करे, ताकि सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले पर नज़रसानी करते हुए इलेक्शन की तारीख को आगे बढ़ाने में हुकूमत को फैसिलिटेट कर सके। वैसे चीफ जस्टिस के रिमार्क्स के बाद एक तरह से हुकूमत फंस सी गई है, क्योंकि अगर इन्होंने इलेक्शन के हवाले से अपने हक में फैसला लेना है तो नाजरीन पीटीआई और इमरान खान को एतमाद में लेना ही होगा, क्योंकि पीटीआई इस वक्त मुल्क की मकबूल तरीन जमात के साथ साथ इलेक्शन में एक अहम स्टेक होल्डर्स भी है, जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और पीटीआई को एतमाद में लेने के लिए हुकूमत को जबरन गिरफ्तारी, झूठे मुकदमात और दीगर फस्ताई हरकतों को बंद करना होगा। राना सनाउल्लाह साहब, ये आपके लिए है, ये सारी हरकतें बंद कर दें प्लीज़, अगर आपको इमरान खान से मुज़ाकरात करने हैं आपकी गवर्नमेंट को। इस केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस के रिमार्क्स बहुत अहम थे। उनका कहना था कि फंड्स जारी करना हुकूमत की जिम्मेदारी थी, जो इसने पार्लियामेंट पर डाल दी। देखा जाए तो कानूनी तौर पर हुकूमत फारिग हो चुकी है, क्योंकि अगर फंड्स बिल, जिसे मनी बिल भी कहा जाता है, अगर इसे पार्लियामेंट मुस्तरद कर दे तो हुकूमत अपना वजूद खो देती है और वजीर आज़म को एतमाद का वोट लेना ही ज़रूरी हो जाता है। मैं तो यहाँ सलाह देना चाहूँगा शहबाज शरीफ साहब को कि घर जाएं, मियाँ साहब जो उम्रा करके जो खजूर आई है उससे रोज़ा खोलें, मरियम नवाज जो चाट बना रही हैं उस पर पाइनएप्पल डाल के मज़े से खाएं और हमारी जान छोड़ें। इस दलाइल पर गौर करें तो शहबाज शरीफ की हुकूमत अपनी हुकूमती ख़जाना कमेटियों के हाथों टेक्निकली तौर पर फारिग हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने ये आइनी इंटरप्रिटेशन हुकूमती वकला के सामने भी रखी। इस केस की समाअत के दौरान जस्टिस मुनीब के रिमार्क्स भी बहुत ज़्यादा अहम थे, जिनका कहना था कि आइन जब हुकूमत को फंड जारी करने का इख्तियार देता है तो पार्लियामेंट से मंजूरी की सूरत नहीं, ख़ास तौर पर सप्लीमेंट्री ग्रांट की। कल की समाअत के इख्तिताम के दौरान चीफ जस्टिस साहब का अहम ऑब्जर्वेशन देते हुए कहना था कि फंड्स के मामले को पार्लियामेंट की कमेटी को भिजवाने की कोई मिसाल नहीं मिलती। जी हाँ, इलेक्शन के अखराजात ज़रूरी नौयत के हैं, जबकि हुकूमत का फाइनेंस बिल मुस्तरद होना हुकूमत के वजूद के खिलाफ है। हुकूमत या तो फंड जारी करने का फैसला करे या इसको जारी करने की तहरीक दोबारा असम्बली में ला कर इसे मंजूर करवाए और इस हवाले से जवाब दे। जबकि सिक्योरिटी के मामलात पर चीफ जस्टिस साहब का अपनी ऑब्जर्वेशन में कहना था कि हुकूमत कहती है कि वो 8 अक्टूबर से पहले इलेक्शन नहीं करवा सकती, तो इस बात की क्या श्योरिटी है कि 8 अक्टूबर तक मुल्क की सलामती के हालात कंट्रोल में आ जाएंगे और हुकूमत 8 अक्टूबर को इलेक्शन करवा सकेगी? नाज़रीन, मुझे नहीं लगता ये हुकूमत पीडीएम के इलेक्शन में जाएगी, और हैंडलर्स भी, क्योंकि उन्हें पता है कि इमरान खान इस वक्त अक्सरियत में है, लाडला बना हुआ है, जीतेगा ही जीतेगा, और जिस दिन ये इक़्तिदार में आएगा दूसरे दिन ही हमें लटकाएगा। लेकिन तमाम ऑब्जर्वेशन से ज़्यादा अहम ऑब्जर्वेशन मेरी नज़र में चीफ जस्टिस का ये कहना था कि 2008 से 2013 तक
دہشت گردی کی وجہ سے حالات اچھے نہیں تھے، مگر الیکشن کا انعقاد پھر بھی ممکن ہوا۔ اب ایسی کون سی غیر معمولی صورتحال ہے کہ 8 اکتوبر سے پہلے الیکشن نہیں ہو سکتے؟ کوئی ٹھوس وجوہات نہیں ہیں الیکشن کو 8 اکتوبر تک لے جانے کی۔ سپریم کورٹ نے حکومت سے فنڈ سے متعلق دوبارہ جواب طلب کر لیا گیا ہے، جبکہ آج ہونے والی سماعت میں تمام سیاسی جماعتوں کے لیڈران کو طلب کر رکھا ہے سپریم کورٹ نے۔ کل ہونے والی سماعت کا جائزہ لیں تو ایک طرح سے سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن اور وزارت دفاع کا فنڈز اور سیکیورٹی کے متعلق موقف کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ اور ناظرین، اگر مذاکرات بھی کرنے ہیں تو آئین کے اندر رہ کر کرنے ہوں گے، جس کے تحت الیکشن کا 90 روز کے اندر اندر ہونا بہت ضروری ہے۔ اس ساری صورتحال کے بعد حکومت کے پاس 90 روز ہی کے اندر 14 مئی تک الیکشن کرانے کے سوا کوئی آپشنز باقی نہیں۔ اگر ہاں، حکومت عمران خان کو کسی طرح راضی کر لے کہ وہ الیکشن کی تاریخ کو آگے بڑھانے میں ان سے مذاکرات کریں تو شاید کوئی بات بن جائے، مگر اس کے لیے سب سے پہلے فسطائی حرکتوں کے سلسلے کو رانا صاحب بند کرنا ہوگا۔ لیکن جو حالات اس رجیم نے پیدا کیے ہوئے ہیں، میری ذاتی رائے میں خان صاحب کو اس رجیم سے ڈائلاگ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس حکومت کے فیصلوں کا کوئی اعتبار نہیں۔ خان صاحب، آپ اپنے موقف پر قائم رہیں، یو ٹرن لینے کا سوچئے گا بھی نہیں، اور 14 مئی کو الیکشن کے انعقاد کو یقینی بنانے کے لیے سپریم کورٹ کے حکم کے ساتھ کھڑے رہیں۔ یہی تقاضا ہے اس وقت آئین اور قانون کا۔ دوسری طرف مولانا فضلو کو آگے کر کے نون لیگ چال چلنے کی کوشش کر رہی ہے، جو چلتی آئی ہے ہر دفعہ، کہ کسی طرح الیکشن نہ ہو 14 مئی تک، تاکہ شہباز شریف کی حکومت کو بچایا جا سکے۔ مگر میں نون لیگی رہنماؤں کو کہوں گا کہ بہت دیر ہو چکی ہے۔ مولانا کو فساد اور پھڈا کروانے کا ٹاسک دینے کے بجائے ڈیزل کا پرمٹ دے دیتے، مولانا بھی خوش ہو جاتا اور تم بھی، کیونکہ اب الیکشن تو ہونے ہی ہونے ہیں بالآخر آئین کے مطابق۔ اختتام پر جنرل باجوہ کا ذکر کرتا چلوں، کہاں ہیں یہ آج کل؟ ویسے کہاں سگنل کے پاس کھڑے ہیں کتا بلی کے ساتھ؟ ہیں کہاں یہ آج کل؟ آپ یہ دیکھیں، ساری زندگی بینڈ بجایا پاکستانیوں کا، پاکستان کا، اور اینڈ میں اپنی آخرت اور اپنی ریٹائرمنٹ سنوارنے کے چکر میں اس ملک سے ہی بھاگا ہوا ہے بھگوڑا، اور کوئی اس کا کچھ نہیں کر سکتا۔ جو باقی کے جو بٹھائے ہوئے ہیں ناظرین، وہ اس کے چیلے ہیں، چیلے، جن کو آپ نعرے لگاتے ہو، تیرا پاکستان ہے، یہ میرا پاکستان ہے۔ اب گانا بنا لینا نیا، ہمارا پاکستان ہے، اس کا بھی، جنہیں ہم کیسے بھول سکتے ہیں، جو اس تمام تر فساد کی اصل جڑ اور ذمہ دار ہے۔ ملک پر رجیم آپریشن کر کے بھگوڑوں کی طرح بھگوڑا فرار ہو گیا ہے۔ اب اس کا اپنے ایک بیان میں کہنا ہے کہ نواز شریف نے انہیں دھوکہ دیا ہے، اور نواز شریف اب ان کی کال بھی سننا پسند اور گوارا نہیں کرتا۔ یہ ٹائم بھی دیکھنا تھا چیف آف آرمی سٹاف کا، ریٹائر ہونے کے بعد میں تو شوق میں ہوں کہ ایسے بیانات دے رہا ہے آرمی چیف، پاکستان کا آرمی چیف ریٹائر ہونے کے بعد، کہ وہ میری کال بھی نہیں سنتا، مجھے لفٹ نہیں کراتا۔ یار آپ اندازہ لگائیں، باجوہ صاحب، کیا نواز شریف صاحب آپ کو گود لے لے یا بزنس پارٹنر بنا لے اسحاق ڈار کی طرح؟ آپ نے اپنی ایکسٹینشن کے لیے ان کی پارٹی کو استعمال کیا، اور رجیم چینج آپریشن کے لیے میاں صاحب نے آپ کو استعمال کیا۔ حساب تو برابر ہو گیا۔ آپ نے بھی پاکستان کا ٹیاں پاچا کیا، میاں صاحب بھی ٹیاں پاچا کر کے لندن بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ نے ان کو استعمال کیا ٹیشو پیپر کی طرح، انہوں نے آپ کو نیپکن کی طرح استعمال کیا۔ جو عزت اس ملک میں آپ کو پاکستان آرمی چیف ملی، رجیم آپریشن کر کے اور کرپشن کر کے، خود آپ نے اپنا ڈبہ گول کر لیا۔ ابھی آپ اتنے کرپشن کر کے، رجیم چینج کر کے، کتنی زندگی باقی ہے آپ کی؟ کتنی؟ پر ساری زندگی کے لیے آپ پر اور اس ڈپارٹمنٹ پر اور آپ کے آنے جانے پانے جتنے آپ کے چچا ماما تھا، سب پہ آپ نے کرپشن کی ٹھاپ لگوا دی، ڈبہ گول کر گئے آپ باجوہ کا۔ بلکہ اب تو کوئی باجوہ کا نام بھی سنتا ہے نا تو کہتا ہے ابے کرپٹ ہے، تو کرپٹ ہے۔
ابے بھائی میں نہیں ہوں، وہ انکل تھے، باجوہ انکل تھے۔ بھائی تو بھی تو باجوہ ہے نا۔ اب باجوہ تک کا نام آپ نے ڈبو دیا۔ بہتر ہوگا کہ آپ اپنے الفاظوں پر ابھی تو فی الحال قائم رہیں۔ گمنامی کی زندگی تو آپ ویسے ہی گزار رہے ہیں، ویسے بھی آپ عبرت کا نشان تو بن چکے ہیں اسٹیبلشمنٹ میں بیٹھے بند کمروں میں فیصلے کرنے والوں کے لیے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا۔